वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें राना एहसान अफजल खान साहब से और बैरिस्टर उमैर नियाज़ी साहब से, और हम उनसे बात कर रहे हैं जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है रिजर्व सीट्स के हवाले से। राना साहब, ये ब्रेक पे जाने से पहले उमैर साहब कह रहे थे कि कुछ 27वीं तरमीम आ रही है, 28वीं तरमीम आ रही है। सर, 27वीं तरमीम तो ज़रूर शायद कोई आ रही है, क्योंकि कुछ दिनों पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो बार के सदर है उन्होंने भी वेलकम किया था 27वीं तरमीम को। तो सर, क्या है 27वीं तरमीम में, कब ला रहे हैं आप? नहीं, देखिए, ये तो आप दुरुस्त फरमा रही हैं कि अब हुकूमत की कैपेसिटी है, अगर पीपल्स पार्टी की सपोर्ट हो और दीगर कोalition जमातों की सपोर्ट हो, तो फिर 27वीं, 28वीं, 29वीं और 30वीं तरमीम बिल्कुल आ सकती है। लेकिन अभी कोई जो है ऑन द होराइजन, कोई 27वीं तरमीम पे ना कोई काम हो रहा है, ना कोई अभी है। लेकिन अगर आप पास कोई अच्छी सजेशंस हैं तो वेयर ऑल इयर्स। नहीं तो सर, आपको नहीं मालूम, मतलब कि कोई ऐसी, वो तो जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सदर ने भी सर उसको वेलकम किया, तो यू थिंक कि उन्होंने भी यूं ही ऐसे ही वेलकम कर दिया? ऐसी कोई बात नहीं देखिए, हो रही? ऑब्वियसली जब 27वीं तरमीम या लेजिस्लेशन उस लेवल की होगी तो डेफिनेटली वो सबको खबर हो जाएगी। लेकिन मेरी नॉलेज में अभी इस वक्त तो नहीं है कि 27वीं तरमीम ऑन द कार्ड्स है। अच्छा, सही सर, वो तो कह रहे हैं उन्होंने नहीं, उनको नहीं पता। 26वीं तरमीम का ड्राफ्ट किसी ने इन्हें पढ़ने दिया था? बात है, जब 26वीं तरमीम का ड्राफ्ट नहीं देखने दिया, 27वीं को इन्हें देखने देगा? इन्होंने तो खाली वोट देना है, जब वोट देना होगा वो इकट्ठा कर लेंगे। राणा साहब, आप कुछ कहना चाहेंगे सर बैरिस्टर साहब की बात पे? नहीं, मैं ऑब्वियसली देखें, ये तो कह रहे थे कि हाइब्रिड प्लस प्लस होगा इंशाल्लाह। मुल्क, उसकी मईशत, स्टेबिलिटी प्लस प्लस होगी, मुल्क आगे की तरफ बढ़ेगा। और देखें, ये तो खुद मुशावरत में शामिल थे 26वीं तरमीम में, आखिरी वक्त पे सही, वॉकआउट करके ऑपोजिशन ने भी साथ दिया था उस वक्त। ठीक। अच्छा राना साहब, ये तो बताइएगा सर कि बड़ी गुफ्तगू और भी दो चीज़ों पर हो रही है। कोई कहता है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वालों के हर तीसरे दिन ये खबर आ जाती है कि वो हुकूमत में जा रहे हैं, काबीना में जा रहे हैं। आज फिर शर्जील इनाम मेमन साहब को प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी। आप लोगों की तरफ से कोई ऑफर है सर? ये देखिए, ऐसी कोई ऑफर नहीं की गई अभी रिसेंट जिसकी हवाले से बात की जाए कि उनको हमने रीच आउट किया हो या हमारे लीडर ने सजेस्ट किया हो कि आप कैबिनेट को ज्वाइन कर लें। पीपल्स पार्टी ने ना ऐसा कोई इजहार किया और ना हमने कोई ऐसी ऑफर की है। तो मैं नहीं समझता कि कोई ऐसी चीज़ डिस्कशन में भी है कि पीपल्स पार्टी इस वक्त कैबिनेट में आए। अच्छा, हाँ, पुरानी बात है कि जब शुरू में इनको ऑफर की गई, उसके बाद कोई हालिया कोई ऐसी कोई नई ऑफर नहीं पीपल्स पार्टी को की गई। इज इट अ पॉसिबिलिटी सर इन द कमिंग डेज? मतलब कि आपको लगता है कि ये मुमकिन है, या यू थिंक दिस चैप्टर इज शट एंड क्लोज्ड? देखिए, कोई उन्होंने जब ख्वाहिश का इजहार ही नहीं किया, तो मेरा नहीं ख्याल कि जो है पीएमएलएन खुद उनको कहेगी कि आप कैबिनेट में शामिल हो जाएं, जब वो बार बार हर अरसे बाद वो इस चीज़ का इजहार करते हैं कि उनको कोई शौक नहीं है आने का। तो मेरे ख्याल से, और वैसे भी बिल्कुल ठीक। तो मैं नहीं समझता कि ऐसा कुछ होने जा रहा है या पॉसिबिलिटी है। अच्छा, आई डोंट थिंक इट इज गोइंग टू हैपन। अच्छा। और ओके सर, आई एम जस्ट गोइंग टू कम बैक टू यू ब्रीफली, क्योंकि पहले ये सवाल मैं उमैर साहब से पूछना चाहती हूँ। सर, आपकी हुकूमत के बारे में भी बड़ी खबरें हैं केपी में कि बस अब तो नंबर्स यूं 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 हो जाएंगे। आज भी आपके एक जो इंडिपेंडेंट एमएनए हैं वो चले गए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ज्वाइन करने, शहबाज शरीफ साहब को उन्होंने मिल लिया। वो तो बड़ी पुरानी खबर है। तो सर, मेरे कहने का मकसद है कि अब तो रिजर्व सीट्स भी आ गई, वो भी आ गई। अब तो नंबर्स उनको, आपके भी कोई 15-20 उठ के दूसरी तरफ चले गए, तो गई हुकूमत केपी में। इज दैट अ पॉसिबिलिटी? आर यू स्केयर्ड? नहीं, बिल्कुल जो आपने सवाल किया, जो एमएनए की आप बात कर रही हैं, उन्होंने तो 26वीं तरमीम में इन्हें वोट दिया था ना। वो 26वीं आईनी तरमीम के बेनिफिशरीज में से हैं, तो वो आज उसको पब्लिकली ज्वाइन करवा रहे हैं। मगर वोट तो उस वक्त का पड़ गया ना। अब जो केपीके की सूरत हाल है, आपने तमाम जोर लगा के 22 सीटों वालों को 30 और दे दी, तो वो 52 पे पहुंच गए। आज भी स्टैंड अलोन बेसिस पे पीटीआई 92 एमपीएस के साथ खड़े, और 92 20-30 टूट गए तो नहीं, 20-30 कैसे टूटेंगे? जैसे ये अंकल टूटे। ये टूटे हैं, देखें, वो बिल्कुल पॉसिबिलिटी होती है। चलें इस पे आ जाते हैं। बिल्कुल देखें, अव्वल तो वो पॉसिबिलिटी नहीं है, हो जाए। देखें, जो इस वक्त केपीके की सूरत हाल है,
ان سے ملک سنبھالا نہیں جا رہا اس کو سنبھال لیں. ٹیررزم کی جو صورتحال ہے جو علی امین برنٹ فیس کر رہا ہے اس وقت فیڈریشن کا, میرے خیال سے دینا چاہیے. مولانا صاحب جنہیں بھی کسی کو خواہش ہے وہ شوق پورا کر لیں, وہ آپ کو رزلٹ پتہ چل جائے گا. رانا صاحب کوئی ایسی پلاننگ ہو رہی ہے کہ کے پی کی حکومت آپ لوگ اب نمبرز اوپر نیچے ہو کے تو ان سے لے لیں؟ نہیں, ایسی بھی کوئی, یہ ضرور ہے کہ یہ اپنی نالائق پرفارمنس اور ایک ڈلیوری جو 12-13 سال سے حکومت میں ناکامیوں کے بوجھ کے اوپر سے دب جائیں وہ علیحدہ بات ہے, لیکن ایسی کوئی ہم پلاننگ نہیں کر رہے یا حکومت کو کوئی یا گورنر راج کے تھرو کوئی چیزیں ایسی کوئی دے آر ناٹ انڈر ڈسکشن. لیکن یہ ضرور ہے کہ اوور آل پکی بات ہے نا, گورننس ہے وہ بہت ہی پکی بات ہے نا, آپ کانفیڈنٹلی یہ بات کر رہے ہیں کہ کوئی آپ لوگوں کا ایسا ارادہ نہیں ہے ان کی حکومت گرانے کا. یہ نو میں 2 دہاڑے بعد پتہ لگے کہ تو موو ہو بھی گئی ہے. نہیں, ابھی اس وقت پکی بات ہے, کوئی ایسی بات چیت نہیں ہو رہی ان اینی کوریڈور اور ان اینی روم کہ جس میں کے پی کے کی حکومت کو جو ہے وہ ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے. میرے خیال سے یہ خود دفن ہو رہے ہیں اپنی نالائق پرفارمنس کے تحت, اور اگلے الیکشنز میں they will be wiped out from KP. ویسے سر آپ کے جو حکومت ہے کے پی میں اور چیف منسٹر ہیں جو کے پی میں, یہ تو ران صاحب صحیح کہہ رہے ہیں, اگلا الیکشن ہی آپ کے پی میں جیتے جو حرکتیں ہیں آپ لوگوں کی ادھر. کس طرح سے کہہ رہے ہیں بیسیکلی کمپیریزن ڈرا کر لینا. دیکھیں کے پی کے کا ابھی بھی سرپلس بجٹ ہے, تو آپ لوگوں نے بجٹ پاس کر دیا. مائن اینڈ منرل بل بھی بس پاس ہوتے ہوتے وہ تو خان صاحب کا تب میسج آ گیا, وہ 4 دن اب میسج نہیں آئے گا تو وہ بھی پاس ہو جائے گا. پارٹی ایک طرف ہے اور گڈا پور صاحب ایک طرف ہے. کے پی کے کا ابھی بھی سرپلس بجٹ ہے, پچھلے سال بھی سرپلس تھا. کے پی کے واحد پرفارمنگ صوبہ ہے آپ کا, اس نے اپنا ڈیٹ پے آف کیا ہوا ہے. کے پی کے پہ فیڈریشن کی کوئی لائبلٹی, حالانکہ این ایف سی شیئر کے پی کے کو پورا نہیں ملتا, مگر پھر بھی صحت میں, آپ ایجوکیشن میں اس کی پرفارمنس پنجاب میں کسی چیز سے کمپیئر کر لیں, محکمہ ٹو محکمہ کمپیئر کر لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا. پنجاب نے تمام سکولز اپنے بند کر دیے, جو بچ گئے ان کو آؤٹ سورس کر رہے ہیں, وہ ہسپتالوں کو جو کر رہے ہیں, ہسپتال پرائیویٹ وینڈرز کو دے رہے ہیں. لٹریسی ریٹ پہ بھی کمپیریزن کر لیں نا, دیکھیں فنڈز کے حساب سے ہی ہوگا نا. آؤٹ آف اسکول چلڈرن ادھر کے دیکھ لیں اور پنجاب کے دیکھ لیں, پرسنٹیج وائز آپ کو پتہ چل جائے گا ساری چیزیں. یہ تو سامنے, یہ کسی سے تو چھپی ہوئی نہیں ہے, یہ تو سٹیٹس کی بات ہے. بات ہے کے پی کے کی اس وقت ریکوائرمنٹ کیا ہے. دیکھیں کے پی کے کا پاپولر لیڈر اس وقت جیل میں ہے, وہ اپنے لیڈر کی طرف دیکھ رہے ہیں. کے پی کے کی عوام کی اس وقت یہ ڈیمانڈ نہیں ہے علی امین سے کہ تم ڈیلیور کیا کر رہے ہو, وہ بار بار سوال کرتے ہیں تم عمران خان کے لیے کیا کر رہے ہو. علی وہ کچھ بھی نہیں کر رہے سر, مطلب کہ اب تو گنڈا پور صاحب پہ بھی بڑے سوال, علیمہ خان صاحبہ نے سوال اٹھا دیے. نہیں دیکھیں, سوال ہر کسی نے اٹھانے ہیں. جب آپ پوزیشن میں ہوتے ہو تو آپ نے اپنی پوزیشن کو جسٹیفائی بھی کرنا ہوتا ہے, اور اس کے لیے ظاہری بات ہے علی امین اپنی ایفرٹ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ آنے والے دنوں میں نظر آئے گی. دیکھیں پارٹی نے عمران خان کے علاوہ اگر اسٹرگل نہیں کرنی تو کس کے لیے کرنی ہے. ٹھیک. رانا صاحب, بڑا ایک اہم ڈیولپمنٹ گزشتہ روز سر یہ بھی ہوئی کہ شہباز شریف جا کے صاحب ملے ہیں وزیر اعظم صاحب سر نثار علی خان صاحب سے. سر پارٹی میں واپس آ رہے ہیں, نواز شریف صاحب سے ان کی ناراضگی ختم ہو گئی, نواز شریف صاحب کی ان سے ختم ہو گئی. واٹ از ہیپننگ؟ دیکھیں, ایک تو میں کریکٹ کر دوں کہ کے پی کے میں لٹریسی ریٹ ڈراپ ہوا ہے اور پنجاب میں بڑا ہے, جو کہ نہایت ہی افسوسناک بات ہے کہ کے پی کے میں 13 سال کی تسلسل, ایک حکومت کے تسلسل کے باوجود ایک ابسمل پرفارمنس ہے. دیکھیں جہاں تک نثار صاحب کی بات ہے, میں نے بھی میڈیا رپورٹس میں ہی پڑھا ہے کہ ان کو دعوت دی گئی ہے پی ایم ایل این میں جوائن کرنے کی, لیکن میرے پاس انفارمیشن نہیں ہے کہ دیکھیں نثار صاحب ایک اثاثہ تھے, ہی پلیڈ اے وائٹل رول ایز این اپوزیشن لیڈر, اور اگر ان کو دعوت دی گئی ہے تو آئی ایم شیور یہ جو ہے میاں نواز شریف کے ساتھ مشاورت کے بعد دی گئی ہوگی, if it is true, but as I've told کہ میرے پاس کوئی ایگزیکٹ انفارمیشن نہیں ہے اس معاملے کے اوپر, but he would be he is a fine politician اور بڑا اچھا کام کرتے رہے, تو اگر ایسا کچھ ہوتا ہے تو میرے خیال سے خوش آئیں گے. بہت بہت شکریہ ہمارے 2 مہمانوں کا, انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. نہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے سیکیورٹی سچویشن.